हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अहल बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। खुशामदीद बच्चों। आज हम पढ़ रहे हैं उर्दू ज़बान अव्वल जमात छठवीं जमात का 15वां सबक, जो रुबाइयात पर मुश्तमिल है। रुबाई के मायने आप मालूम है ना आप लोगों को? अरबी ज़बान अरबा के मायने 4 के हैं। रुबाई इस नज़्म को कहते हैं जो 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती। रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है, जबकि तीसरे मिसरे में शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। रुबाई का चौथा मिसरा रुबाई का हासिल होता है, मतलब वो जो रुबाई में जो बात बताई गई है वो चौथे मिसरे में पूरी होती है और पूरी तरीके से समझ में आती है। ये समझ में आया आप लोगों को रुबाई का मतलब? तो आज हम पढ़ेंगे अमजद के रुबाइयात। शायर का तारुफ: नाम सैयद अहमद हुसैन अमजद, तखल्लुस अमजद, पैदाइश व वफ़ात। पैदाइश है 1888 1888 और वफ़ात है 1961 यानी 1961। मुक़ाम विलादत हैदराबाद। मजमूए कलाम रियाज़ अमजद, खरक़े अमजद, रुबाइयात अमजद। आपका लक़ब है हकीमुश्शोरा, सूफ़ी सरमद। ये अमजद के लक़ब हैं। तो अभी हम शुरू करेंगे रुबाई। रुबाई शुरू करने से पहले हम एक नज़म पढ़ेंगे, जिससे आप लोगों का दिमाग रुबाई की तरफ खुद ब खुद मबदूल हो जाएगा। नेक बनो नेकी फैलाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ, सच बोलो सच्चे कहलाओ, सच की सबको तरकीब दिलाओ, जब औरों को राह बतलाओ, खुद रास्ते पर तुम आ जाओ। कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। है जिस घर में एक भी अच्छा, वहाँ ना रहेगा नाम बुरे का, तुम भी चलन दिखलाओ कुछ ऐसा, जिससे हो सारे जग में उजाला। कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। यहाँ पर अमजद की 2 रुबाइयाँ हैं। अमजद हैदराबादी अपनी पहली रुबाई के ज़रिए इस बात की तरगीब देते हैं कि ये दुनिया इंसान के लिए एक मुसाफिर खाना है और वो यहाँ चंद दिन मेहमान रहता है। इसी तरह अपनी दूसरी रुबाई में अमजद हैदराबादी ने इस बात की जानिब इशारा किया है कि जिस तरह बीज से दरख्त बनने के लिए वक्त दरकार होता है, इंसान के तमाम काम अपने वक्त मुकर्ररा पर मुकम्मल होते हैं। सब्र से काम लेने की ज़रूरत है। इन रुबाइयों में अमजद ने इस बात की तरगीब दी है कि ये जो दुनिया है ये एक मुसाफिर खाना है, जहाँ पर आते हैं मुसाफिर आते हैं, थोड़ी देर आराम करते हैं, फिर अपने सफ़र रवाना हो जाते हैं। इसी तरह हम यहाँ पर ये दुनिया जो है एक मुसाफिर खाना है। यहाँ पर हमें कुछ दिन के लिए भेजा गया है। बस कहते हैं कि ये एक इम्तिहान गाह है, यहाँ पर हमारा इम्तिहान है और हमारा उसका नतीजा आखिरत में मिलेगा हमें। इसी तरह दूसरी रुबाई में अमजद कहते हैं कि जिस तरह एक बीज बोते हैं, हम ज़मीन में एक बीज बोते हैं, रोज़ उसे पानी डालते हैं, धूप का पानी का ख्याल रखते हैं। वो जब बीज फूटता है उसमें से कोंपल निकलती है, आहिस्ता आहिस्ता होते होते वो दरख्त बनता है। तो हमें यहाँ पर अपने कामों के बदले के लिए सब्र करना चाहिए। ये जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए, क्योंकि जल्दबाज लोग अक्सर नुकसान उठाते हैं। इसलिए जल्दबाजी से नहीं बल्कि सब्र से काम लेना चाहिए। चलिए पहली रुबाई। दुनिया के हर ज़र्रे से घबराता हूँ, दुनिया के हर ज़र्रे से घबराता हूँ, गम सामने आता है जिधर जाता हूँ। रहते हुए इस जहाँ में मुद्दत गुज़री, रहते हुए इस जहाँ में मुद्दत गुज़री, फिर भी अपने को अजनबी पाता हूँ। क्या कह रहे हैं शायर? इस दुनिया के एक एक ज़र्रे से मैं घबराता हूँ। क्या चीज़ कब नुकसान पहुँचाएगी मुझे नहीं मालूम है। गम, जिधर भी मैं जाता हूँ गम ही गम मेरे सामने आते हैं, खुशियाँ मेरे नसीब में नहीं है क्या, यही कहते हैं। और यहाँ पर मुद्दत से हूँ,
اس جہاں میں، اس دنیا میں مدت سے ہوں، مگر پھر بھی اپنے آپ کو میں اجنبی محسوس کرتا ہوں، کوئی میرا اپنا نہیں ہے۔ یہ دنیا انسان کے لیے مسافر خانہ ہے اور ہر انسان یہاں چند دن کا مہمان ہے۔ جس طرح ایک مہمان میزبان کی اشیاء کو دیکھ کر گھبراتا ہے کہ کہیں کچھ نقصان نہ ہو جائے، اسی طرح میں بھی اس دنیا کی ہر چیز کو دیکھ کر گھبراتا ہوں۔ میں اس دنیا میں جدھر بھی جاتا ہوں، میرے سامنے دنیا کو چھوڑنے کا غم آ جاتا ہے۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو گئی، لیکن میں اپنے آپ کو یہاں اجنبی ہی محسوس کرتا ہوں، کیونکہ میں یہاں مہمان ہوں۔ یہ میرا ٹھکانہ نہیں ہے، یہ میرا گھر نہیں ہے۔ جیسا کہ بتایا گیا ہے پہلے کہ یہ ایک مسافر کے لیے مسافر خانہ کیا ہوتا ہے، کچھ مدت کے لیے رہنا ہوتا ہے، وہاں پر اس کی کوئی چیز اپنی نہیں ہوتی ہے۔ یہی سوچ کے میں گھبرا جاتا ہوں۔ اگر کوئی چیز لینے جاتا ہوں یا کوئی چیز کو استعمال کرنے یا ہاتھ لگانے جاتا ہوں تو یہ یاد آتا ہے کہ یہ شاید کس کی ہوگی، کیا ہوگی، یہی سوچ کے میں گھبرا جاتا ہوں اور ڈر جاتا ہوں، چونکہ یہ میرا اپنا ٹھکانہ نہیں، میرا ٹھکانہ تو آخرت ہے۔ سمجھ میں آیا بچوں؟ ٹھیک ہے، ابھی ہم دوسری ربائی شروع کریں گے۔ کچھ وقت سے ایک بینج شجر ہوتا ہے، کچھ وقت سے ایک بینج شجر ہوتا ہے، کچھ روز میں ایک خطرہ گوہر ہوتا ہے۔ اے بندے ناصبور تیرا ہر کام، اے بندے ناصبور تیرا ہر کام، کچھ دیر میں ہوتا ہے مگر ہوتا ہے۔ کیا کہتا ہے شاعر کہ بینج جو ہوتا ہے وہ وقت لگنے کے بعد ہی شجر بنتا ہے، آہستہ آہستہ وہ بڑا ہوتا ہے، اس کے بعد درخت بنتا ہے۔ اسی طرح جب سیپی کھلتی ہے بارش سے پہلے تو جو خطرہ سیپی میں پڑتا ہے وہ اسی وقت تو گوہر نہیں بن جاتا، موتی نہیں بن جاتا، وہ وقت لگنے پر ہی موتی بنتا ہے۔ اب بندے سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے شاعر اپنے آپ سے کہ یہاں پر تیرا ہر کام، جو بھی کام تو کرتا ہے، ہوتا ہے کام، اس کا نتیجہ آتا ہے، مگر اس کے لیے صبر کی ضرورت ہے، انسان کو صبر کی ضرورت ہے کہ اس کا نتیجہ صبر کرنے پر ہی اچھا نتیجہ ملے گا اسے۔ شاعر کا خیال ہے کہ بینج سے درخت بننے کے لیے وقت لگتا ہے اور کوئی بھی چیز آن واحد میں پوری نہیں ہوتی۔ ایسے ہی پانی کے قطرے کو موتی بننے کے لیے وقت درکار ہے۔ بے صبری اور جلد بازی میں کام بگڑ جاتے ہیں، ہر کام کی تکمیل میں وقت لگتا ہے، اس لیے صبر سے کام لیں تو ہر کام ثمر آور ہوتا ہے۔ ثمر آور مطلب پھلدار، اچھے سا، اس کا نتیجہ بہترین نکلتا ہے۔ اگر ہم جلد بازی کریں تو کام بگڑ جاتے ہیں، تو اس لیے ہر کام میں کام تو ہمیں کرتے ہی رہنا ہے، مگر صبر کے ساتھ اس کے نتیجے کا انتظار کرنا ہے، جلد بازی نہیں کرنی۔ تو بچوں، یہ تھے امجد کے رباعیات۔ سمجھ میں آ گئے آپ لوگوں کو؟ ٹھیک ہے، اب اگلے سبق تک انتظار کریے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔